अच्छा पंजोता साहब, ओवर टू यू। अब आपने भी एक स्टेप पीछे लेना है, PMLN ने भी एक स्टेप पीछे लेना है, लेकिन जाहिर है आपकी तस्लील बहरहाल मैंने नहीं की। अभी जो जैसे गिलानी साहब कह रहे थे कि आप अगर अमेरिका की वो वाली में बात करती हूँ तो मैं आपके बयानिए को ही ज़मीं बोझ कर देती हूँ। जाहिर है ये मैंने नहीं की, ये तो आपकी तरफ से भी ये वाले फीलर्स आ रहे हैं। खोसा साहब, ना नदर देन लतीफ़ खोसा साहब ये कह चुके हैं कि भाई जो लोग डोनाल्ड क्या नाम था उनका, लू, उनके कहने पे एक आउस्टर कर सकते हैं एक वज़ीर आज़म का, तो फिर डोनाल्ड ट्रंप तो बहुत पावरफुल आदमी है। बहुत शुक्रिया मोना, आपने मौका दिया। देखें, दो तीन इन्होंने बातें की हैं कि पहली बात इन्होंने की है कि रिहाई जो है वो आप अमेरिका से चाहते हैं। खान साहब को सज़ा हुई, बुशरा बीबी साहबा को सज़ा हुई, हम हाई कोर्ट की तरफ रजू कर रहे हैं। इसके अलावा जितने केसेस हैं हम हर जगह पर परसू कर रहे हैं। खान साहब के ऊपर मुख्तलिफ मुकदमात थे, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर बेल्स के लिए फ़ाइल किया है। तो हम तो अपनी अदालती जो तरीक़ाकार है हम तो वो अडॉप्ट किए हुए हैं। हमने तो नहीं जाकर केस जो है वो अमेरिका में सदर साहब के सामने जो है वहाँ रख दिया, वहाँ अदालत जो है लगी हुई है तो वहाँ पर फाइल कर दिए, बल्कि हम तो अपनी अदालतों के जरिए सारा मामला कर रहे हैं। अब सेकंड बात ये रह गई, राणा साहब दूर हैं वैसे, लेकिन राणा साहब मुस्कुरा रहे हैं, उसकी वजह पूछेंगे हम, लेकिन प्लीज गो अहेड। चलें, मुस्कुरा रहे हैं, हमारे भी मुस्कुराने का टाइम इंशाल्लाह आएगा। और ये मुस्कुराहटें जो है ना, फिर अल्लाह सबकी मुस्कुराहटें कायम रखे, लेकिन अफसोस ये है कि आप लोग सारे नहीं मुस्कुरा सकते। ठीक है, अब इफ वन स्माइल्स द अदर हैज टू क्राई। अब दूसरी बात देखें, इन्होंने कहा कि साइफर केस जो था वो साइफर था, वो सारा झूठ था, तो फिर सजा किस बात की 10 साल दी गई? अगर झूठ था तो फिर सजा किस बात की दी गई है? आपने प्रोसिक्यूशन की, रात दिन आपने ट्रायल चलाया, आपने सजा दी, आपने गवर्नमेंट का पैसा जो है अवाम का पैसा है ना वो इस्तेमाल किया, आपने डेथ सेल के अंदर रखा, किस वजह से? तो क्या फिर इसका हिसाब नहीं देना पड़ेगा कि टीवी चैनल के ऊपर पॉलिटिकली यूज करने की बात हो रही है? पॉलिटिकली नहीं, यूज किस बात की? देखिए, बात यह है कि बाहर से कोई मुदाखलत करता है आपके मुल्क के अंदर कि आपकी हुकूमत हटा दी जाए, तो वो वजीर आज़म है वो बैठा रहे कि ठीक है जी मुदाखलत करके जो है वो कर दी जाए। ऐसा नहीं होता ना, बाहर से मुदाखलत हुई, वो साइफर आया, वो ऑन रिकॉर्ड है, तो जब वो आया तो उसके ऊपर क्या मुल्क का वजीर आज़म इतना बेशर्म हो जाए, बेगैरत, इस बात का जिक्र ही नहीं करता। अब तीसरी बात का मतलब ये है पंजोता साहब कि जो इमरान खान साहब थे जब वो मुल्क के वजीर आज़म थे तब वो गैरतमंद थे, और अब वो गैरतमंद नहीं है क्योंकि अब वो अमेरिका से रिहाई चाह रहे हैं। उस वक्त वो गैरत उन्होंने दिखा दी कि मुझे अमेरिका ने अंदर मैंने स्टैंड ले लिया है, अमेरिका मुझे निकालना चाहता है। अब जब वो निकल गए हैं तो वो गैरत ख़त्म हो गई है और अब वो जेल में है, तो अब वो कह रहे हैं कि अब डोनाल्ड ट्रंप को लॉबी करें और डोनाल्ड ट्रंप मुझे निकाल देगा। मैं ये सवाल करना चाह रहा हूँ। देखिए गिलानी साहब, हम हर प्रोग्राम के अंदर ये जवाब दे चुके हैं। हम ये कह रहे हैं कि बाहर से जो मुदाखलत हुई है वो मुदाखलत बंद होनी चाहिए। हमारा तो मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है, बाहर से मुदाखलत के ज़रिए ये सारा किया गया। अगर पॉलिसी जो है वो किसी भी मुल्क की ऐसी है कि वो मुदाखलत करके एक हुकूमत को हटा दें, तो वो पॉलिसी अगर बदलती है, वो कहते हैं जी कि हर मुल्क अपनी आज़ादी से करे, तो डेफिनेटली वो मामला हल हो जाता है। हम तो कहते हैं मुदाखलत जो रोक ली जाए, लेकिन मुदाखलत जो इमरान खान को निकाले तो फिर मुदाखलत अगे फकीर है उन्होंने आप मुक लवांगे, ठीक है, पिछो जो तुसी है ना और देते हो डंडा उसको वापस करो। लेकिन बात यह है कि इस बात को ये तस्लीम नहीं करेंगे, ये कहेंगे देखें ये पॉलिटिकली गेन कर रहे हैं, फलां कर रहे हैं। पॉलिटिकली गेन कौन सा? तीसरी इन्होंने बात की है, इन्होंने कहा है कि मुज़ाकरात जो हैं वो तब होंगे कि ये बैकफुट पे आ जाएं। देखिए, हमारा बैठ जाना तो नहीं कहा, हाँ ये कहा कि एक कदम पीछे ले। देखिए, हमारा एक कदम नहीं है, हम तो आप कह लें कि 100 कदम पीछे हट गए ना, कि एक तरफ गोली चली है और उसके बावजूद हमने मुज़ाकरात की बात की है, एक तरफ हमारे लोग शहीद हुए हैं उसके बावजूद, और हमने क्या मांगा है उसमें? हम कह रहे हैं कि पॉलिटिकल लोग रिहा हों। अच्छा, और दूसरा हम कह रहे हैं मुज़ाकरात की बात इसलिए की क्योंकि आप लोग हलक तक फंस गए थे। अभी ख्वाजा आसिफ साहब तो कई मरतबा कह चुके हैं कि आप लोग इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आप तो बहुत बुरी तरह फंस गए थे। देखिए, 26 नवंबर के बाद हम जो फंस गए, हम जो फंस गए, इल्लीगल धरना दिया हम जो फंस गए, जब बात ना की जाए कहा जाएगा कि देखें ये पॉलिटिकल नहीं है, बात नहीं करते। अगर बात की जाए तो कहेंगे कि ये लेट गए, ये फंस गए। ठीक है, अब बात ये है कि फंसने की अगर बात हमारी तरफ आई है कि हम फंस गए तो आप कमेटी ना बनाएं, आप खत्म कर दें। और दूसरी बात, हमने बाकायदा तौर पर मुकम्मल टाइम दिया, ये नहीं कि एक दिन के अंदर कहा कि बस सारा ये कर दो अदरवाइज ये करने जाए। हमने पूरा टाइम दिया, 2 महीने हो गए, मीटिंग पे मीटिंग 5 मिनट का काम है, नोटिफिकेशन निकालें, जुडिशल कमीशन बना, और जुडिशल कमीशन पे जो तबसरा किया जाता है, मैं वो हैरान हूं। हम
جوڈیشل کمیشن بنا, اور جوڈیشل کمیشن پہ جو تبصرہ کیا جاتا ہے میں وہ حیران ہوں. ہم کہہ رہے ہیں کہ سینئر ججز پہ بنا لیں, یا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی مرضی کے ججز ہوں تو پھر آپ ایسا کریں 5 نام آپ دے دیں یا 3 نام آپ دے دیں, 3 ہم دے دیں تو بن جائے گا. دوسری طرف ہم کہہ رہے ہیں کہ بالکل جو ہے وہ آپ نے تحریری مطالبات میں بھی تو دے نہیں, تحریری مطالبات کی ضرورت ہی نہیں تھی. دیکھیں یہ کوئی ایسی سائنس نہیں تھی کہ جو تحریری دینی پڑی. ہم تو جب بات چیت ہو رہی ہوتی ہے آپ بیٹھ جاتے ہیں, ٹیم بن جاتی ہے, آپ نے امپلیمنٹ کرنا ہے تو آپ کر دیں. مطلب آپ کہتے ہیں یہ ان کے ڈیلیئنگ ٹیکٹکس یا گیلانی صاحب, what do you think؟ ابھی یہ تو اوتھ ٹیکنگ ہونی ہے, اس کے بعد پی ٹی آئی کی تمام تر امید کے محور اس پہ ہیں. اینڈ ٹاکنگ آف دا پیپلز پارٹی, دیکھیں پی ایم ایل این مشروط کر رہی ہے ٹاکس کو, پی ٹی آئی بھی مشروط کر رہی ہے ٹاکس کو, آپ کے بھی تو ارکان ہیں اس مذاکراتی کمیٹی میں. کوئی ایسا موقف نہیں ہے پیپلز پارٹی کا. آپ کیا کہتے ہیں یہ مذاکرات کس طرح سے آگے بڑھنے چاہیے یا مشروط ہونے چاہیے؟ We do not hear any such مطلب narration on the People's Party's behalf regarding this. کیا وجہ ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ نے دونوں کو لنک کر دیا امریکن اوتھ ٹیکنگ کے ساتھ کیا تعلق ہے, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو آپ پی ٹی آئی کی تذلیل کے مترادف ہے. اگر ان کی عمران خان کی رہائی کا اور عمران خان کے ٹاکس کا اور عمران خان کے نکلنے کا تعلق اگر امریکہ کے ساتھ منسلک کر رہے ہیں آپ, اور جیسے یہ لابینگ کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مانتے ہیں کہ یہ امریکہ کے غلام ہیں اور امریکہ ہی ان کو بازیاب کرائے گا. کیونکہ یہ تحریک انصاف کا یہ اسی کے اندر کال آف فیل کے اندر تعداد ہے. انہوں نے کہا کہ امریکہ کی وجہ سے ہمیں باہر نکالا گیا. امریکن ایڈمنسٹریشن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کسی شخص کے اوپر نہیں میٹر کرتی, وہ ان کی اپنی ایک نیشنل پالیسی ہے. چہرے بدلتے جائیں گے امریکن, آپ دیکھ لیجئے گا ڈونلڈ ٹرمپ آئے گا, مین چیزیں وہی رہیں گی. ان کو پاکستان سے جتنا تکلیف ہے, جتنا پاکستان سے فرق پڑتا ہے ان کو, وہ سب کو پتہ ہے. کوئی فرق نہیں پڑتا. سنتے تھے ہم ڈیموکریٹ سے بہت اچھے تعلقات ہیں پیپلز پارٹی کی. نہیں ایسی اس طرح یہ ساری باتیں ہوتی ہیں, ہم سب اس طرح سوچتے رہتے ہیں. اب پاکستان بہت آگے نکل گیا ہے. اب ہم آگے اس لیے نکل گئے ہیں کیونکہ شاید ان کو ہماری ضرورت نہیں رہی, اور اب ہم اپنی خود مختاری کی طرف ہی جا رہے ہیں. اور وہ اس وجہ سے نہیں جا رہے کہ ہمیں کوئی شوق تھا, اب ہماری ضرورت ختم ہو گئی. ہمیں ریالٹی جتنی جلدی ہمیں سمجھ لگ جائے, عمران خان صاحب کے دور کے اندر سے ہی یہ ہو گیا تھا, اور یہ ایک انٹرنیشنل جو طریقہ کار ہوا تھا. آپ دیکھیں عمران خان صاحب ایم بی ایس اور قطر کے جو شہزادے تھے ان کی گاڑیاں چلا رہے تھے, کشکول اٹھائے پھرتے تھے. یہ ایک پالیسی ہمارا ملک کی پوزیشن ہے, اس میں عمران خان, نواز شریف, بلاول بھٹو صاحب یہ میٹر نہیں کریں گے. انہوں نے کرنا ہوگا کیونکہ انٹرنیشنل ڈائنامکس چینج ہو گیا, افغان وار چینج ہوگی. ہم آپ کے پوائنٹ کے اوپر آ رہے ہیں, فرینڈ اور نو فرینڈ. ان کی اتنی اسٹرانگ لابنگ تھی امریکہ میں عمران خان صاحب کی, تو انہوں نے جو سائفر والا کیس لہرایا وہ جھوٹ تھا, وہ بات غلط تھی. پلیز یہ اس کو مان لیں تو بہتر ہے. اس وقت انہوں نے اس کو پولیٹیکل بنا لیا, عوام کے اندر ایک غصہ ڈلا دیا. یہاں پر سارے ڈونلڈ بلوم کو ملتے رہے جو ایمبیسڈر تھا, ان کی کھانوں پر آگے جاتے ہیں, ان کی فیئرویل پہ سب پی ٹی آئی کے رہنما آگے پیچھے تصویریں کھنچوا رہے ہیں. تو یہ ایک کہانی ہے ساری. آگے سوال مذاکرات کی. دیکھیں مذاکرات ایک بہت خوش آئند اور ایک بہت ایز اے پولیٹیکل ورکر, ایز اے پاکستانی میں یہ بات کر رہا ہوں, ہمارے ملک کے لیے بہت بہتر ہونے تھے. جو عمران خان صاحب کی چیزیں تھیں ان کو ہمیں سٹریم لائن کر کے, دیکھیں پنجوتا صاحب بیٹھے ہیں, ہم عمران خان صاحب کو گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ایگزیکٹو آرڈر سے رہا نہیں کرے گی. اپنی جو پروسیکیوشن ہے اسی کو کہے گی نا کہ تیز کر لیں, پیچھے نہ ہٹ جائے, تیز کر لیں معاملہ کو, ان کو چلنے دیں اور کیسز نہ بنے. تو اس طرح ہونا چاہیے. اور باقی جو ان کو اور ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. پروسیکیوشن کو تھوڑا پیچھے ہٹ جانا چاہیے, مذاکرات ہونے چاہیے. پیپلز پارٹی ہمیشہ فیسیلیٹیٹ ہی کرے گی اس کو. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اندر کوئی موقف ہی نہیں ہے گیلانی صاحب آپ کا, کوئی کچھ بولے تو صحیح نا آپ کے لیڈرشپ. وہ موقف ایک پارٹی لائن میں ہے, وہ جو مذاکرات سے بریفنگ چیئرمین کو دیں گے, سی سی میں لے کر آئیں گے, پھر ہم اپنا موقف دیں گے. بٹ ریسٹ اشورڈ آئی تھنک کہ, اور میں یہ سمجھتا ہوں پی ٹی آئی والے بھی آپ کو بتائیں گے, پیپلز پارٹی کا وہاں پر سب سے بہترین کردار ہوگا اندر کمیٹی کے, اور وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوں گے. ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. جو ہماری پی ایم ایل این کی میں سمجھتا ہوں جو ان کی آپس میں
बहुत बिटर बातें होती हैं, उनको नहीं होना चाहिए। अब बस कर दें। कौन? दोनों बस करते? दोनों बस। एक गाली देता है, दूसरा गाली देता है, फिर वापस क्रॉस टॉक हर वक्त चल रही होती है। कहीं ना कहीं एक स्टेप PMLN पीछे हट जाए। अगर PTI कर रही है, लोग देख लें, या मैं PTI को कहूंगा वो पीछे हट जाए यार, क्योंकि जो भी होना है, मैं जो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब की बहुत फॉलोइंग है, जो कि है, क्या वो पाकिस्तानी शहरी नहीं है? इमरान खान ने उससे क्या निकालना है? उसको रिलीफ नहीं देना। उसको रिलीफ तभी मिलेगा जब इकोनॉमिक रिलीफ आएगा, और इकोनॉमिक रिलीफ तभी आएगा जब पॉलिटिकल रिलीफ होगा। जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी। ये अब हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, पॉलिटिकल बेहतरी की तरफ भी जा रहे हैं, और आप देख लीजिएगा कि इस मुज़ाकरात का भी हल हो जाएगा। और जो ये आपने दूसरी बात की अपने इंट्रो में कि बैकडोर चैनल्स और तरीके से मुज़ाकरात हो रहे हैं, इमरान खान साहब का हक है, वो खुद ही चलो अपनी बातें करते रह गए ना कि हम इस्टेब्लिशमेंट से नहीं करनी। अच्छा, आप कह रहे हैं उनका हक है, और ये उनका हक ये इसलिए है क्योंकि वो जो बात करते हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट को गालियां देते हैं, फिर उनसे बात भी करते हैं, तो आवाम को भी पता लग जाएगा कि यार सारा कुछ एक ही है, ये सिर्फ अपनी ज़ात की जंग है और कोई जंग नहीं है।